भाई है मेरा जाने आलम है, उसे प्यार से जान कहता हूँ। ओ दुआ ने होठों को गोल किया था। दुआ की बिखरी हालत पर शान ने गहरी नज़र डाली थी। दुआ जल्दी से खुद में सिमटी थी। शान ने दिल में खुद को सलावतों से नवाजा। होश में आते ही उसके ज़मीर ने उसे मलामत किया था। अपने बालों में हाथ फेरते उसने अलमारी से अपनी शर्ट निकाल कर दुआ को दी थी। चेंज कर लो, फिर बात करते हैं। दुआ शर्ट पकड़ते चेंज करने जा चुकी थी। शान आलम बेबसी से मुट्ठियां भींचते रह चुका था। उसने आज तक कभी किसी लड़की से हराम रिश्ता नहीं बनाया था, लेकिन अब वो बहक रहा था। दुआ की तो भी एज छोटी थी, लेकिन वो तो मेच्योर था। इसने सोच लिया था कि वो दोबारा ऐसा कुछ नहीं करेगा। दुआ को भी समझा लेगा। दुआ जैसे ही चेंज किए बाहर आई थी, उसे खुद के सारे दावे झूठ लगने लगे थे। शान की ब्लैक शर्ट में ऊपरी दो बटन खोले वो फुल शान को बहका रही थी। वो आते ही शान के साथ शान के पास बैठ चुकी थी। दुआ जी, दुआ तुम सही कह रही हो, ये सब ठीक नहीं है। हम मुस्लिम हैं, लेकिन दुआ मेरा कैरियर, मुझे अपनी लाइफ में बहुत कुछ हासिल करना है। मैं तुम्हें कोई झूठा लारा नहीं लगा सकता, उसने रसानियत से उसे समझाया था। शान ने उससे नज़रें चुराई थीं। दुआ मैं शान मैं समझ गई सब, लेकिन मैं मोहब्बत करती हूँ तुमसे, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकती। दुआ ने नम आँखों से शान को देखा था। शान को अपना आप मतलबी सा लगा था, लेकिन वो दुआ को आस नहीं दिला सकता था। दुआ प्लीज़ समझने की कोशिश करो, ये सब ठीक नहीं है। तो शान सब ठीक कर लो ना, अपना लो ना मुझे। दुआ प्लीज़ समझने की कोशिश करो, ये सब ठीक नहीं है। तो शान सब ठीक कर लो ना, प्लान और ना मुझे। शान जो दुआ को समझाने की कोशिश कर रहा था, उसकी बात सुनकर आपे से बाहर हुआ था। दुआ मेरा दिमाग ख़राब मत करो। मैंने पहले भी कहा है कि मैं फ़िलहाल अपने कैरियर पर फोकस करना चाहता हूँ। तुम्हें प्यार की ज़बान क्यों समझ नहीं आ रही? दुआ उसकी ऊंची आवाज़ सुनकर रोने लगी थी। दुआ दुआ यार प्लीज़ समझने की कोशिश करो, तुम तो मेरी नन्ही सी जान हो ना। उसने शर्ट के बटन बंद करते हुए कहा था। अच्छा कुछ देर इंतज़ार कर लो, फिर कुछ सोचते हैं इस बारे में। फ़िलहाल मुझे इटली जाना है, वहाँ से वापसी पर कुछ सोचता हूँ। इटली क्या करने जाओगे आप? इधर एक शो है मेरा। वाह मुबारक। अच्छा मैं भी चलूँ साथ? नो दुआ, आप क्या करोगी वहाँ? शान प्लीज़ ना। दुआ ने उसके हाथ थाम कर कहा था। नो दुआ, नो और नो। अब तुम जिद नहीं करोगी? ओके ठीक है, लेकिन मैं इधर तुम्हारा इंतज़ार करूँगी। ठीक है, बहुत ज़िद्दी हो तुम। चलो सो जाओ इधर ही, मैं सुबह तुम्हें घर छोड़ आऊँगा। अच्छा ठीक है, गुड नाइट। किस मिलेगी? शान आलम ने उसे आंखें दिखाई थी। मैं तो मजाक कर रही थी ना। अब इतना मजाक तो चलता है, तुम्हारे इस मजाक के चक्कर में ना अच्छा खासा बंदा बहक जाता है। मैं चीज़ ही मस्त हूँ, सबको अच्छे खासों को बहका देती हूँ। दुआ पलट कर बेड पर लेटने लगी थी जब उसके बाल शान के हाथ में थे।
دعا خبردار سوچنا بھی مت کہ تم میرے علاوہ کسی اور کو سوچ سکتی ہو، جان لے لوں گا تمہاری۔ شان، میں تو مذاق کر رہی تھی، سیریس ہی ہو گئے ہیں آپ تو، لیکن میں مذاق ہرگز نہیں کر رہا۔ شانم جانم جو حکم، وہ شان عالم کے بائیں گال پر لب رکھتے ہوئے اندر کی جانب بھاگ چکی تھی۔ شاید اسے ابھی شان عالم کی شدت کا اندازہ نہیں تھا۔ اگلے دن شان کنسرٹ کے لیے جا چکا تھا، اسے 2 دن ہو گئے تھے گئے ہوئے، لیکن واپسی کی کوئی اطلاع نہیں تھی۔ نیوز میں اٹلی کی مشہور ڈائنا کے ساتھ شان کے افیئر کی خبریں نیوز میں آنے لگی تھی۔ اس نے ڈائنا کے ساتھ 3 سانگ بھی ریکارڈ کیے تھے۔ دعا کی آنکھوں میں مرچیں سی چبھنے لگی تھیں۔ وہ واپس اپنے گھر جا چکی تھی۔ بیبی، میں نے آپ سے کہا تھا وہ فراڈ ہے، لیکن آپ نے میری بات نہیں مانی۔ پلیز جاؤ ڈیزی، مجھے بھی کسی سے بات نہیں کرنی، کچھ نہیں سننا۔ شان عالم کو واپس 1 ہفتہ ہو چکا تھا، لیکن اس نے دعا سے کوئی رابطہ نہیں کیا تھا۔ دعا کو لگا شاید وہ واپس آ کر کوئی رابطہ کرے، لیکن اس کی طرف سے مسلسل خاموشی دعا کو پریشان کر رہی تھی۔ آج کل وہ مشہور سنگر مونا کے ساتھ تھا۔ اس کی بڑھتی ہوئی شہرت سب کو کھٹک رہی تھی، لیکن وہ بہت خوش تھا۔ اس خوشی میں وہ دعا کو بالکل بھول چکا تھا۔ مہینہ ہو گیا تھا، اس نے نہ دعا سے کوئی رابطہ کیا تھا اور نہ ہی دعا سے ملا تھا۔ دعا کی راتیں جاگ کر گزرنے لگی تھیں، حلقے بڑھنے لگے تھے۔ اس نے سنا تھا کہ وہ جرمن کسی مشہور شو کے لیے گیا ہے، لیکن ابھی تک واپس نہیں آیا۔ آج صبح ہی اس نے نیوز میں دیکھا کہ شان عالم پر فراڈ کا الزام لگایا گیا ہے۔ واپسی پر لنڈن ایئرپورٹ پر وہ پکڑا گیا تھا۔ آئی سویر میں نے کبھی نہیں کیا یہ، مجھے نہیں پتا سب کیسے ہوا۔ دعا کو جیسے ہی پتہ چلا، وہ فوری طور پر اس سے ملنے چلی آئی تھی۔ دعا، میرا کیریئر سب تباہ ہو گیا۔ مجھے نہیں پتا کسی نے میرے خلاف یہ سازش کیوں کی، لیکن دعا سچ میں نے آج تک کبھی کوئی دوائی نہیں لی۔ یہ فراڈ کیسے ہوا میں نہیں جانتا۔ شان، ڈونٹ وری، میں کوئی حل نکالتی ہوں۔ شان نے ممنونیت سے دعا کو دیکھا تھا۔ دعا 1 ہفتے کی مسلسل بھاگ دوڑ دیکھ کر چکی تھی، لیکن کوئی ثبوت ہاتھ نہیں لگ رہا تھا۔ شان الگ پریشان بیٹھا تھا۔ دعا مسلسل اس سے رابطے میں تھی، وہ ہر دوسرے دن شان سے ملنے آتی تھی۔ شاید یہی محبت کا انداز ہوتا ہے۔ شان، تم یاد کرو کہ تم نے لاسٹ ٹائم کیا کھایا تھا۔ دعا، میں نے کنسرٹ کے بعد مونا کے ساتھ ہی ڈنر کیا تھا، اس نے آنکھیں چراتے ہوئے کہا تھا، اور پھر میں ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہو گیا تھا۔ دعا، میں نے پرسنلی کوئی بھی چیز نہیں کھائی تھی، میں جب بھی کہیں گیا مونا کے ساتھ ہی تھا، اس نے آنکھیں بند کرتے ہوئے دعا کو بتایا تھا۔ دعا نے نم آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ شان، میں کچھ کر لوں گی، تم پریشان نہیں ہونا، میں ہوں تمہارے ساتھ۔ اس نے پوری تصدیق کروائی تو اسے سمجھ آیا کسی نے پولیس کو پکی خبر دی تھی کہ اس سنگر نے غلط فائل سائن کر لی تھی۔ اس سب کے پیچھے کوئی ہے، مطلب جو شان کی شہرت سے جلتا ہے۔ میں جلد پتہ کروا لوں گی۔ دعا کی مسلسل بھاگ دوڑ کسی کام نہیں آ رہی تھی۔ کوئی تھا اس سب کے پیچھے جو شان کی ضمانت نہیں ہونے دے رہا تھا۔ میڈیا کی ہیڈ لائنز میں شان کا کردار نمایاں ہو چکا تھا۔ شان بلندیوں کو چھونے سے پہلے ہی برباد ہو گیا تھا۔ اسے اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ اس چھل کپٹ کی دنیا میں کوئی کسی کا نہیں ہوتا۔ ہیزل، تمہارے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ اچھا، کیا بتائیں؟ پھر تمہارے لالا
क्या हुआ मेरे लाला को, वो ठीक तो हैं? अरे पागल लड़की, सुन तो लो। जी बताएं, तुम्हारे लाला अफसर बन गए हैं, वो आज वापस आ रहे हैं। व्हाट, सच? लाला, वाह माशाल्लाह। आपको पता है लाला ने पुलिस ऑफिसर बनने के लिए बहुत मेहनत की थी। शुक्र अल्लाह का इन्हें फल मिल गया। मैं कब जाऊंगी लाला से मिलने? इन्हें हम इनवाइट करेंगे, वैसे भी तुम्हारा लाला मुझे मिलने ज़रूर आएगा, देख लेना। जी लाला बताते थे कि इनका हवेली में एक दोस्त भी है। हा हा, जी जान, मैं ही हूँ वो दोस्त। अच्छा जी। शम्मू की तेज़ नज़रों ने जब हेज़ल को गुले लाला के रूम में नहाते देख कर हैरान थी। ये बहू इधर क्यों नहा रही थी? हेज़ल के बाहर निकलते ही वो अंदर की जानिब बढ़ी थी। वॉशरूम में पड़ी ख़ानदानी चेन देखकर शम्मू की आंखें चमक उठी थी। वाह रे वाह, क्या बात है, ये तो आज फिर से घर में माहौल बन जाएगा। शम्मू ने चेन उठाते हुए अपने दुपट्टे के पल्लू में छुपाई थी। इससे पहले कि वो बाहर बढ़ती गुले लारा रूम में दाखिल हुई थी। अरे शम्मू, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो बीबी जी, अम्मा साई ने बहू को बुलाया था, मैं उन्हीं को बुलाने के लिए आई थी। मगर वो तो जा चुकी हैं।